वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। सबीन, पहिए ने दुनिया को बदला था जब पहिया इजाद हुआ, बिल्कुल सबसे ज्यादा। फिर बिजली ने दुनिया को बदला था जब बिजली इजाद हुई थी। हाँ। उसके बाद एक तीसरी चीज आई थी जिसने दुनिया को बेइंतहा बदल दिया, और वो था इंटरनेट। इंटरनेट, बिल्कुल। और फिर एक चीज ऐसी आई जिसने तो दुनिया को सबसे ज्यादा बदल दिया, और वो है कोविड-19। एग्जैक्टली इतनी सारी रिस्ट्रिक्शंस जो है वो इम्पोज हो गई थी। लेकिन उसमें तौसीक मैं ये भी कहूँगी कि अगर हम थोड़ी सी पॉजिटिव साइड भी कोविड की देखें तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम बहुत फॉर ग्रांटेड भी लेते थे कि चले ये क्या है, इधर जाने इधर चले जाएंगे, ये करना है ये कर लेंगे। लेकिन जब वो नहीं रही हमारे पास तो उसके बाद हमें ख्याल आया कि ये कितनी ज़रूरी चीज़ें थी। एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। पूरी दुनिया में जो इंटरनेशनल ट्रैवल जिस तरह से इफेक्ट हुआ कि एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाना, जिसको हम एक बहुत आसान वीज़ा लग जाए, टिकट पास हो तो आसान चीज़ समझते थे, वो दुनिया की सबसे दुश्वार चीज़ बनती चली गई। आज राइजिंग पाकिस्तान में हम एक स्पेशल सेगमेंट आपके लिए लेकर आए हैं जिसमें लुकमान हमारे साथ हैं। लुकमान खान ये अमेरिका में रहते हैं और इंटरनेशनल ट्रैवल एंड टूर एक्सपर्ट हैं। ख़ास तौर पे जो हम कहते हैं ना जी, डेस्टिनेशन वेकेशंस प्लान करना, ये पूरी एक साइंस है। ये आसान ऐसे नहीं है फ़ोन उठाया और मैं जी थाईलैंड जाने का मेरा दिल कर रहा है, इस दफ़ा मैं मोरक्को जाना चाहता हूँ, ऐसे नहीं है। पूरी एक साइंस है जिसको स्ट्रेटेजिकली कंसल्टेंट्स उसके बारे में रहनुमाई करते हैं। और आई एम सो वेरी हैप्पी कि लुकमान हमारे साथ आज मौजूद है। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आप लोगों का जो मुझे इनवाइट किया यहाँ पे। हम लोग ट्रैवल के बारे में ये कहते हैं कि आप जब भी ट्रैवल करें तो इंफॉर्मेशन के साथ करें रादर दैन प्राइस टैग। ओके। कोविड टाइम के अंदर दुनिया चेंज हो चुकी है। हम उसको पंजाबी में कहते हैं वैक्सीन लगाओ तो टिकट कटाओ। डोंट ट्रैवल विदाउट द वैक्सीन, इवन दो आपको PDF के ऊपर मिल जाएंगे वैक्सीन कार्ड। डोंट ट्रैवल। आप अपनी लाइफ को रिस्क में डाल रहे हैं कहीं पे भी आप ट्रैवल कर रहे हैं। पहले तो अपने आप को प्रोटेक्ट करें, वैक्सीन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और उसके साथ साथ एवरीबडी नोज़ कि RT-PCR टेस्ट इज़ रिक्वायर्ड। प्लीज़, बहुत इंपॉर्टेंट है ख़ास तौर पे हम लोगों के लिए। जब भी ट्रैवल करें डोंट यूज़ PDF। ओके। ओरिजिनल पास रखें ताकि चेक इन करते हुए आपको एयरपोर्ट्स के ऊपर कोई दुश्वारी ना हो। और वहां पे मैं देखा बहस मुबाहिसे चल रहे होते हैं, आप जबरदस्ती कर रहे होते हैं, वो आगे एयरलाइन का स्टाफ कह रहा होता है सॉरी मैम वी कांट टेक दिस, है ना। ये तो वही गल हुई जो इकोनॉमी क्लास से टिकट में ले लिया, जाके मैं कह रहे हैं फ्री अपग्रेड कर दे। डोंट डू दैट। सो वैक्सीन। अच्छा लुकमान, अब ये बताएं कि बहुत से ममालिक, क्योंकि आप इंटरनेशनल ट्रैवल को और वेकेशंस को का आपका शोबा है और खासा है, बहुत से तो ममालिक की पूरी इंडस्ट्री सिर्फ हॉलिडे टूर्स पे थी, वो तो बिल्कुल बैठ गए। वो बास वक्त मुझसे पूछते हैं कि यार आप लोगों ने कैसे सरवाइव किया, तो मैं ये पूछता हूँ कि आप मुझसे ये पूछ रहे आर यू स्टिल अलाइव। यानी कि हम लोगों का तो रोजी रोटी सब कुछ यही था। और इसके अलावा आप देखें कि 20 फरवरी मैं अपनी लाइफ के अंदर नहीं भूल सकता हूँ। एक 27 जनवरी जब ट्रंप ने बैन लगाया था, वो सरवाइव कर गए। फिर 20 फरवरी जो कोविड आया, जब कोविड आया, यू बिलीव मी और नॉट, कि सारी फ़्लाइटें जैम थी। और बीइंग अ बिज़नेस पर्सन मैं ये सोचता था कि अब मैं बिज़नेस कौन सी कंट्री का पिक करूं और उसको प्रमोट करूं। वो टाइम पास हुआ, देन आई थॉट कि अब मैं किस तरीके से अपने स्टाफ को रिटेन करूं। वी आर वेरी बिग रिटेल एजेंसी एंड इट्स हार्ड टू सर्वाइव विदाउट द बिजनेस, राइट। तो जब 3rd मंथ आया तो मैंने कहा छोड़ सारे अपने आप को सेव कर पहले। सो ये हालात हुए थे, अपनी पड़ गई सबको। ऑफ कोर्स आप राइट देख रहे हैं, लेफ्ट देख रहे हैं, लोग जो फौतगी की रिपोर्ट्स आ रही थी। बिल्कुल। अच्छा लुकमान साहब, अभी हम देखें तो रिस्ट्रिक्शंस जो हैं वो ख़त्म होती हमें नज़र आ रही हैं। कोविड जो है उसके हवाले से, जो पहले थी कि बैन लग गया था कि कहीं नहीं जा सकते और ऐसे नहीं हो सकता वैसे नहीं हो सकता, अब जो नए जो SOPs हैं बेसिकली वो क्या हैं जो ट्रैवल करने से पहले लोगों को पता होनी चाहिए कि उनके साथ ये एयरपोर्ट पे होगा? नंबर 1, ट्रैवल विद इंफॉर्मेशन। ठीक है। आज के जो टाइम है वो प्राइस टैग का नहीं है। प्लीज़, ऑनलाइन आपको हज़ारों चीज़ें मिलती हैं। मेरा मानना ये है कि ज़्यादातर लोग जो हैं वो विजुअल हैं, आपकी तरह रीडर्स नहीं हैं। जैसे मैं आपका शो देख रहा था, यू आर वेरी गुड इन इट। हो सकता है कि आप कोई भी कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हो तो आप सारे लफ्ज़ पढ़ें, लेकिन मेरी तरह के लोग बहुत ज़्यादा हैं जो विजुअल पे बिलीव करते हैं। इंफॉर्मेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट।
اور آپ کو یہ بتاؤں کہ اگر آپ یہاں سے امریکہ جا رہے ہیں تو آپ کو 24 آور کے اندر RT-PCR ٹیسٹ کروانا ہے. اگر آپ امریکہ سے پاکستان آ رہے ہیں آج سے 2 دن پہلے 72 آور بیفور ڈپارچر آپ کو RT-PCR ٹیسٹ چاہیے تھا, لیکن آج کی رپورٹ ہے 48 آورز کر دیا ہے. یعنی کہ روزانہ SOPs بھی بدل رہے ہیں, گورنمنٹ کی ریسٹرکشنز اٹھ بھی رہی ہیں, لگ بھی رہی ہیں, ہر ملک دوسرے ملک کے حساب سے, میں تو کہتا ہوں مطلب افریقہ سے آنے والے جی, یورپ ادھر جانے والے, پاکستان. سو یہ بڑی زبردست بات لقمان صاحب کر رہے ہیں کہ آپ فار گرانٹڈ مت لیں کہ ہفتہ پہلے تو وہ چچا امجد کا بیٹا آیا تھا, اس نے تو یہ چیز نہیں کی تھی تو آج میرے ساتھ کیوں. تو ہفتے کے اندر انٹرنیشنل ٹریول کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ ہر 24 گھنٹے کے بعد بدل رہی ہے, تو انفارمیشن لے کے ٹریول کریں. SOPs جو ہیں 2 قسم کے ہیں. 1 ایئر لائن ریلیٹڈ ہے, جب آپ ایئر کرافٹ میں بیٹھتے ہیں, ٹھیک ہے, جس کے اندر آپ نے ماسک پہننا ہے, سینیٹائز کرنا ہے, RT-PCR ٹیسٹ کروانا ہے. ایک ہے آپ کے کنٹری بیس, جو کنٹری بیس ہے وہ سب سے زیادہ خطرناک ہے. میں ابھی میچ دیکھنے کے لیے گیا ہوا تھا ابو ظہبی, اینڈ آئی واز ٹریولنگ ود مائی فیملی. اس فیملی کے ساتھ جب میں واپس آ رہا تھا, یو بلیو می اور ناٹ, a night before ہمارے پاس امریکہ سے ایک فارم آیا کہ آپ نے اس کو فل کرنے کے بغیر نہیں جانا. 500 لوگوں کی لائن تھی. آئی واز دی اونلی ون اپڈیٹڈ ود دیٹ انفارمیشن, اور اس کو بائی پاس کر کے میں US امیگریشن. وہ جو فارم تھا وہ آپ کو کیونکہ پتا تھا, انفارمیشن تھی, اپڈیٹڈ تھے, تو وہ 500 بندوں کی لائن میں کھڑا نہیں ہونا پڑا. ایبسلیوٹلی. اچھا, یہ جو یہ فیصلہ ہر ملک کر رہا ہوتا ہے, اس طرح بڑا عرصہ وہ چلتا رہا جی, UK نے پاکستان کو ریڈ لسٹ میں ڈالا ہوا ہے, پھر انڈیا کو پہلے انڈیا کو ڈالا ہوا ہے, تو وہ ریڈ لسٹ یہ فیصلے کون کرتا ہے؟ جس طرح ہمارا تو NCOC ہے اور حکومت پاکستان, ہر ملک کے اندر اس کا مطلب ہے اس طرح کے ڈپارٹمنٹس اور ادارے بن چکے ہیں کووڈ کے بعد. جی بالکل, ہر ملک کے اندر ہے, اس کے اندر کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں ساؤتھ افریقہ نے اپنی جو انفارمیشن آپ کو آنیسٹلی بتائی کہ جناب 5 یا 6 لوگ نئے ویریئنٹ کے ساتھ افیکٹ ہوئے ہیں, آپ نے اس کے ساتھ 7 کنٹریز کو بین کر دیا. میں یہاں پہ ٹریول کر کے آیا ہوں, 29 کو یہاں پہ پہنچا ہوں, اور مجھے یہ اب سوچنا پڑ گیا کہ پاکستان بھی اس لسٹ میں تو نہیں آ جائے گا. بیسڈ آن دیٹ, خاص طور پہ جب ہم لوگ امریکہ میں رہتے ہیں یا یورپ میں رہتے ہیں, یو نو بیٹر دین اس, کہ ہم اپنے گھر سے باہر نکلنے سے, کپڑے چینج کرنے سے پہلے ہم دیکھتے ہیں ویدر کیا ہے. ہم نے ابھی باہر نہیں نکلے ہوتے تو انٹرنیٹ کے اوپر ہی دیکھ رہے ہوتے ہیں. بیسڈ آن دیٹ انفارمیشن ہم باہر نکلتے ہیں. بیسڈ آن دیٹ انفارمیشن جب میں نے دیکھا کہ میں 29 کو یہاں پہ پہنچ گیا ہوں, میں نے اپنی فیملی کے ٹکٹ کینسل کرائے, جبکہ وہ ان کا پلان تھا 4 کو نکلنے کا. یو نو واٹ آئی ایم سیئنگ, کہ جو پاکستان کے اوپر حالانکہ سب سے اچھی پالیسی, یو بلیو می اور ناٹ, RT-PCR ٹیسٹ سب سے پہلے پاکستان نے ٹریول کے لیے یوز کیا, سب سے پہلے. تبھی پاکستان کے لیے ٹریولنگ شروع ہو گئی تھی, اور امریکہ نے سب سے آخر میں جنوری کے اندر سٹارٹ کیا. اور پالیسیز جب وہ بناتے ہیں, میرے لیے تو سرپرائزنگ تھا جب میں ابو ظہبی سے نکل رہا تھا کہ لاسٹ منٹ کے اوپر آپ بتا رہے ہیں لوگوں کو 600 بندوں کی لائن لگی ہے کہ یہ والا فارم جو ہے آپ نے فل کرنا ہے. دیٹ از رانگ. آپ ایک ڈیڈ لائن دیں, پھر اپنی پالیسیز بنائیں. کیا اگلے سمر میں پوری دنیا کو آپ ایک نارمل ویکیشن ہالیڈے موڈ میں آتا دیکھ رہے ہیں؟ ویل ہم دیکھ رہے ہیں 2023 کے بعد, ناٹ بیفور دیٹ. ریممبر ون تھنگ کہ یہ جو ویریئنٹ ہے یہ رکیں گے نہیں. جب تک آپ پراپر ویکسین نہیں لگائیں گے سب لوگ, یہ ویریئنٹ رکنے والا نہیں ہے. یس, ہم اس کا لوڈ دیکھا ہے ہم لوگوں نے دسمبر کے اندر. بلیو می اور ناٹ, بینگ اے ٹریول ایجنٹ, اور ہمارے لیے کیا ہوتا ہے کہ جب والیوم ہم لوگ کریٹ کرتے ہیں ایٹ دا سیم ٹائم اب ڈر جاتے ہیں, کیونکہ اس کے جو ریفنڈز آتے ہیں, او مائی گاڈ, کسی بھی بزنس مین سے پوچھیں کہ وین یو آر میکنگ penny آؤٹ آف $1,000 رائٹ, اور اس کی جب ریفنڈ آتے ہیں, آپ نے ایڈورٹائزمنٹ بھی پے کی, اپنے اسٹاف کو بھی ٹیک کیئر کیا, آپ نے سارے ایکسپینس کیے, تو صحیح معنوں میں لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں نا, الٹا ہو جاتا ہے. اچھا, پاکستان کو کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ ٹورزم کے حوالے سے؟ لولی. اگلے سمر تک بھی اگر جب سے خان صاحب آئے, I'm a big fan of him. سب سے پہلے تو جو آن لائن انہوں نے ویزا کیا ہے, تھینک یو سو مچ. یہ لاسٹ ٹائم آپ کے کاؤنسلر جنرل تھے ہیوسٹن کے, ان کے ساتھ میرا ٹی وی پروگرام ہوا تھا, تو وہاں پر انہوں نے ان سے میں نے ریکویسٹ کی تھی, سر وہ ٹرکی والا نے کر دیتا ہے ای ویزا, تے تسی بھی کر دیو. تو انہوں نے ٹائم تے لگیا لیکن ہو گیا. ای ویزا سے
ई वीज़ा से पाकिस्तान की टूरिज्म इंडस्ट्री को आप बहुत तारीफ करें, एक्चुअली प्रैक्टिकली फ़ायदा क्या होगा, क्या हो रहा होगा? देखिए, नंबर 1 कि अगर किसी ने ट्रैवल करना है 2 या 3 दिन के बाद उसका वीज़ा इशू हो जाएगा। सेकंड, अब आपको थोड़ा सा रिलैक्स करना पड़ेगा अपनी पॉलिसीज़ टुवर्ड्स अमेरिकन बोर्न। हम तो पाकिस्तानी बोर्न अमेरिकन है, लेकिन अमेरिकन बोर्न के लिए आपको रिलैक्स करना पड़ेगा कि उनका वीज़ा आसानी से दें। और बिलीव मी और नॉट कि आपकी जो टूरिज़म है वन ऑफ द बेस्ट है। हम लोग हमेशा ये कंपेयर करते हैं कि जी हम स्विट्ज़रलैंड से ज़्यादा अच्छे हैं, बट रिमेंबर वन थिंग, स्विट्ज़रलैंड बनने के लिए आपको 400 साल चाहिए। उससे पहले अभी से आप ड्रिल करना शुरू कर दें, पहाड़ों में सुरंगें बनाना शुरू कर दें, ताकि हम उस लेवल तक पहुंच जाएं, क्योंकि टेक्नोलॉजी है हमारे पास। लुकमान, थैंक यू वेरी मच फॉर योर इनपुट, फॉर योर टाइम। और ये जो इंटरनेशनल ट्रैवल और ये सारी कहानी किस तरफ को जा रही है, पाकिस्तान जो ऑलरेडी 2020 में टॉप 10 टूर डेस्टिनेशंस के लिए ट्रिप भी हो चुका हुआ था, लेकिन कोविड ने बहुत गड़बड़ की, लेकिन फिर भी वी डिडंट डू दैट बैड इस समर्स के अंदर। सो होपफुली आने वाले समर्स पाकिस्तान के लिए एंड विंटर्स आल्सो पाकिस्तान के टूरिज्म के लिए बहुत अच्छे होंगे। ऑल द बेस्ट, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच। हम राइजिंग पाकिस्तान में साथियों लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद जरा खेलेंगे म्यूजिक। कौन आ रहे हैं जी? शाहरुख खान आ रहे हैं, जो कि हमें सुनाएंगे अच्छे अच्छे गाने। इस ब्रेक के बाद कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए राइजिंग पाकिस्तान।